साहब बोले थे यहां के जन्मदिन मनाओ रसूल का। दलील क्या दी? दलील के पीछे मत पड़ो, ये जुमले हैं कि नहीं? अरे दलील के पीछे मत पड़ो, बनाओ जलूस निकालो, जश्न मनाओ। इब्लीस ने नहीं मनाया, ये है दलील। अरे हमारा जुर्म क्या है? हाँ, हम आपसे सिर्फ इतनी सी बात कहते हैं कि जन्मदिन अगर मनाया गया है या जायज है तो किसी एक साहबी की दलील दे दो, मनाना शुरू कर देंगे। हम तो बड़े प्यार से एक बात कहते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया से पर्दा नहीं कर गए, जब नबी अकरम की रूह आला इल्लीन के अंदर दाखिल कर दी गई और आला इल्लीन के अंदर भी दारुल किरामा के अंदर दाखिल कर दी गई, जब आप अल्लाह को प्यारे हो गए और जब आप इस दुनिया से रुखसत हो गए तो हजरत अबू बकर सिद्दीक खलीफा बनाए गए। उसी वक्त दफन होने से पहले 2 साल उनकी खिलाफत रही। बस एक दलील दे दो, 12 रबीउल अव्वल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद अबू बकर के जमाने में 2 मरतबा आया और 12 तारीख उसकी 2 बार आई। मुझे सिर्फ एक दलील दे दो, अबू बकर सिद्दीक ने कभी अपने घर में रोशनी की हो, कभी अपनी मस्जिदों में हरी झंडियां लगाई हो, कभी जश्न मनाया हो, चिरागा किया हो, या फिर यह बताओ कि अबू बकर सिद्दीक को मोहब्बत नहीं थी। दोनों में से एक बात कर दो बस। अबू बकर को मोहब्बत थी या नहीं? अगर थी तो जलूस क्यों नहीं निकाला? अगर थी तो जश्न क्यों नहीं मनाया? बस दलील ही तो मांग रहा हूं, तुम दलील दे दो, हम कल मनाना शुरू कर देंगे। कहते इब्लीस ने नहीं मनाया, ये दलील है। इब्लीस ने नहीं मनाया, ये दलील है। मेरे भाइयों, हजरत उमर फारूक का जमाना आया, उन्होंने 10 साल खिलाफत की। 10 साल तक खिलाफत की हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने 10 साल में 10 मरतबा 12 तारीख आई रबीउल अव्वल की, 12 तारीख आई। ये वो हैं 12 रबीउल अव्वल को जिन्होंने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह की इंतकाल की खबर सुनी थी तो तलवार मियान से बाहर निकाल ली थी और ये फरमा रहे थे 12 रबीउल अव्वल को तुम 12 रबीउल अव्वल को चिराग जलाते हो, जश्न मनाते हो। हजरत उमर फारूक 12 रबीउल अव्वल के दिन अपने हाथ में तलवार निकाल कर कहते हैं कि अगर किसी ने यह कह दिया कि नबी का इंतकाल हो गया तो हम उसकी गर्दन उड़ा देंगे, उसकी गर्दन उड़ा देंगे। और 12 रबीउल अव्वल को हजरत फातिमा ये फरमा रही थी, आज मेरे अब्बू के इंतकाल का दिन है, आज मेरे ऊपर मुसीबतों के जो पहाड़ टूटे हैं, अगर वो किसी पहाड़ के ऊपर भी ये गम डाल दिए जाते तो पहाड़ भी रेजा रेजा हो जाता। हजरत फातिमा फरमा रही है, मेरे अब्बू के इंतकाल के बाद मेरे ऊपर इतनी मुसीबतें आई कि अगर वो मुसीबतें किसी रात दिन के ऊपर डाल दी जाती तो उस दिन भी रात में बदल जाते। हजरत उमर तलवार मियान से निकाले हुए कि अगर किसी ने कह दिया कि इंतकाल हो गया तो उसकी गर्दन उड़ा देंगे। हजरत अबू बकर ऐसे शख्स हैं जिन्होंने संभाला, फरमाया कि उमर होश में आओ, अल्लाह की कसम मेरा रब मेरे नबी को 2 मौतें नहीं दे सकता है। जो मौत बरहक थी वो आ चुकी है, अल्लाह के पास जो जाना था वो आ चुका है। और मजबयां में ऐलान करते हुए फरमाया था, लोगों गौर से सुन लो, मन कान मिनकुम याबुदु मुहम्मदन फइन्न मुहम्मदन कद मात। तुम लोगों में से जो मोहम्मद की इबादत करता था, जुमले देखो, मन कान मिनकुम याबुदु मुहम्मदन, बुखारी शरीफ की हदीस के अल्फाज है, तुम में से जो मोहम्मद की इबादत करता था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो उनकी इबादत करता था वो सुन ले, फइन्न मुहम्मदन कद मात, मोहम्मद रसूलुल्लाह का इंतकाल हो गया। और जो अल्लाह की इबादत करता था, जो अल्लाह की इबादत करता था, वो सुन ले कि अल्लाह मरेगा नहीं, वो जिंदा है, हमेशा से जिंदा और हमेशा जिंदा रहेगा और वो उसको मौत नहीं आएगी। यानी नबी अकरम अल्लाह को प्यारे हो गए, अल्लाह की जो इबादत करता था वो सुन ले अल्लाह जिंदा है, वो कभी मरेगा नहीं। ये कहकर बताना चाहता उमर, होश में आओ, नबी अकरम इस दुनिया में नहीं रहे, नहीं रहे, नहीं रहे। तब हजरत उमर फारूक ने कहा, मुझे ऐसा लग रहा था हजरत अबू बकर के खुतबे को सुनकर जैसे कुरान की आयतें आज ही नाजिल हो रही हो। सिर्फ हजरत उमर फारूक को हजरत अबू बकर ने संभाला था, किसी ने इतनी हिम्मत नहीं दी। 10 साल 12 रबीउल अव्वल आई, लेकिन कभी हजरत उमर जिन्होंने अपनी एक बेटी दी हो अल्लाह के रसूल को निकाह में हफ्सा, लेकिन कभी भी जश्न मनाया हो, चिराग न जलाया हो, लाइटें न जलाई हो, हरी झंडियां न लगाई हो। तुम दलील एक दे दो, नबी को छोड़ो, हम तो तेरे बाप का भी जश्न मना लेंगे, दलील तो दे। हम वो करें जो अबू बकर ने किया तो हम गुस्ताख, तुम कहते हो इब्लीस ने नहीं। तुम जानते हो कादरी साहब, जानते हो कादरी साहब,
تم نے کہا کہ ابلیس نہیں مناتا ہے، ابلیس نے نہیں منایا جن، یا وہ نہیں بناتا ہے، یہ جملے ابو بکر صدیق تک پہنچ رہے ہیں، یہ جملے عمر فاروق تک پہنچ رہے ہیں، یہ جملے عثمان غنی تک پہنچ رہے ہیں، یہ جملے حضرت علی تک پہنچ رہے ہیں، لیکن تمہاری قوم تو اس کو گستاخی نہیں مانے گی صحابہ کی شان میں، کیونکہ مٹھائیاں جو تم ان کی کھاتے ہو، ان کی عورتوں کو اپنے سامنے بٹھا کر جھاڑ پھونک جو کرتے ہو، اور جو خوبصورت عورت دیکھتے ہو اسی پر جنات کا اثر بتا دیتے ہو، یہ تمہیں گستاخی کا سرٹیفکیٹ تو دے گی نہیں۔ تمہیں معلوم نہیں ہے، تمہیں معلوم نہیں ہے، تم یہ کہتے ہو کہ ابلیس نے نہیں منایا، میں تمہیں بتاتا ہوں ابو بکر نے بھی نہیں منایا، عمر فاروق نے بھی نہیں منایا، حضرت عثمان 12 سال خلیفہ رہے، 12 سال میں 12 مرتبہ ربیع الاول کی 12 تاریخ آئی، لیکن حضرت عثمان نے کبھی جشن نہیں منایا، کبھی عید میلاد النبی کا جلوس نہیں نکالا۔ تم کہتے ہو ابلیس نے نہیں منایا، یہ جملے عثمان غنی تک پہنچ رہے ہیں، تمہیں نہیں معلوم تم صحابیوں کی شان میں جوش میں کتنی گستاخی کر جاتے ہو۔ لیکن یہی بات اگر ہم کہہ دیں تو ہم صحابہ کے شان میں گستاخی کرنے والے ہو جائیں گے، ہم رسول کے منکر ہو جائیں گے۔ ہاں تمہاری قوم تمہیں شب برات پہ حلوہ کھلائے، محرم پہ کھجڑا کھلائے، ارے تم نے تو ان کو مرنے کے بعد بھی نہیں چھوڑا، تیجا کھا جاؤ مرنے کے بعد، پھر 10واں کھا جاؤ مرنے کے بعد، اب کہنے لگے 20واں بھی کھلاؤ، جو قوم 20ویں کے بعد 40واں بھی کھا لیتی ہو، اور اب کہنے لگے برسی کھلاؤ، تو یہ قوم تمہیں گستاخی کا سرٹیفکیٹ کیسے دے گی؟ تم تو 100 خون بھی تمہارے اوپر کر لو معاف ہے، یہ قوم تمہاری بڑی عزت کرتی ہے، اس کو معلوم نہیں ہے۔ تم کہتے ہو ابلیس نے جنم دن نہیں منایا، تمہیں معلوم ہے عثمان غنی کو ایک نہیں 2 بیٹیاں دی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، پہلی بیٹی بیوی کا جب انتقال ہو گیا تو حضرت عثمان نے کو اللہ کے رسول نے دوسری بھی دے دی، اور دوسری کا بھی انتقال ہو گیا تو رونے لگے۔ حضرت عثمان سے اللہ کے نبی نے فرمایا تھا، آئے عثمان اتنا کلیجہ تم نے میرا ٹھنڈا کیا ہے، اگر میرے پاس 40 بیٹیاں بھی ہوتی اور ایک ایک کر کے انتقال کر دی جاتی تو ایک ایک کر کے میں تیرے نکاح میں دیتا جاتا، اتنا جس نے کلیجہ ٹھنڈا کیا ہو نبی کا۔ لیکن جب نبی اکرم اس دنیا سے چلے گئے 12 سال عثمان خلیفہ رہے، لیکن اپنے گھر میں 12 ربیع الاول کو کبھی جلوس نہیں نکالا، اپنے گھر میں کبھی ہری جھنڈیاں نہیں لگائیں، روشنی نہیں کی ہے۔ میرے بھائیوں کیا ان کو محبت نہیں تھی؟ تم کہتے ہو ابلیس نے نہیں منایا، حضرت علی نے بھی نہیں منایا، 5.25 سال خلیفہ رہے، 5.25 سال میں 5 بار نہ صحیح تو 4 بار تو ربیع الاول کی 12 تاریخ آئی ہوگی، کبھی زندگی میں جلوس نہیں نکالا۔ ارے سب چھوڑو، قادری صاحب تمہارے امام جس کے تم مقلد ہو، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے بھی کبھی اپنے گھر میں جشن نہیں منایا، کبھی انہوں نے اپنے گھر میں ہری جھنڈیاں نہیں لگائیں۔ اب بتاؤ تمہیں یہ کہتے ہوئے کیسا لگے گا ابلیس نے جنم نہیں منایا، ابلیس نے جشن نہیں منایا؟ اب بتاؤ تمہیں کیسا لگے گا؟ تم نہیں جانتے ہو کہ تمہارے ہی جملے کہاں کہاں پہنچ جاتے ہیں، لیکن تمہاری قوم سبحان اللہ یا رسول اللہ نعرے میں اس کو بھلا دیتی ہے، وہ بیچاری بھولی بھالی ہے، کیونکہ تمہارے مولویوں نے فتوے دے رکھے، جس کو قرآن پڑھنا نہ آتا ہو سیکھنے کی ضرورت نہیں، انگلی چلاتے رہو ثواب ملتا رہے گا، تو بیچاری کہاں تم سے سوال کرے؟ تم نے پہلے ہی کہہ دیا ہے قرآن کو سمجھنا تمہارے بس کی بات نہیں، حدیث کو سمجھنا تمہارے بس کی بات نہیں، ملا مولوی جو کہہ رہے مان لو، تم نے پہلے ہی ان کو دور کر دیا ہے، یہ تم سے سوال کریں تو کہاں سے سوال کریں؟ ہم دلیل مانگ رہے ہیں، تم کہہ رہے ہو ابلیس نے جنم دن نہیں منایا، ابلیس نے جشن نہیں منایا۔ تم جانتے نہیں ہو میرے بھائیوں کہ تم کیا کہہ رہے ہو اور کہاں تک پہنچ گئے ہو اور کہاں تک چلے آ رہے ہو۔ ہم صلاۃ و سلام کے قائل ہیں،